अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम है इरफान असगर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और व्यूअर्स, कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं जिनको हम नॉर्मली पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ कहते हैं। वो ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं जो ये जो दुनिया का निज़ाम है उससे कुछ मुख्तलिफ होती हैं, और जो सिस्टम्स जो जो रूल्स इंसान के लिए बने हुए हैं उन रूल्स से वो बालातर होती हैं और बियॉन्ड होती हैं, तो उनको हम जो है वो पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ कहते हैं। ये खिलाई मखलूक, उस तरह की खिलाई मखलूक की जो जिसका जो तर्ज इख्तियार की जाती है, जो यहाँ पे स्लैंग इख्तियार की जाती है, उसके हवाले से तो नहीं होती। लेकिन फिर भी उसमें जो एक्टिविटीज़ सारी चल रही होती हैं वो कोई गैर इंसानी टाइप की एक्टिविटीज़ होती हैं, और बड़ी हैरान कुन, बड़ी परेशान कुन एक्टिविटीज़ होती हैं। और मुझे ये कहते हुए कोई याद नहीं है कि इस वक्त यहाँ पे भी, पाकिस्तान में भी, बहुत ज़्यादा वो पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ ही चल रही हैं। क्योंकि जितनी तेज़ी से कैनवस इस मुल्क की सियासत का चेंज हो रहा है, हमें तो, जैसा पिछले वीडियो में भी मैंने कहा था, कि समझ नहीं आ रही कि कौन सी बात रोकें और कौन सी बात बताएं और किस बात में कितना सच है। लेकिन जो स्पेकुलेशंस को एकदम जो मटेरियलाइज होती जाती हैं, वो किस तरह से हो रही होती हैं, वो हम हैरान होते हैं, और हम चाहते हैं कि आपके साथ डिस्कस करें, आपको भी पता चले कि सियासत जो है वो कितनी लीथल है और कितनी बेरहम है और कितनी सफाक है, और इट हैज़ नो फादर। और क्या सिलसिला बनता है, मैं आपको थोड़ा सा आपको बताता चलूँ कि अभी सबसे पहली जो एक्टिविटी होगी वो अगले 24 घंटे में, या उससे भी पहले, या उसके बाद, या इस दौरान। क्योंकि आज का दिन जो है ख़ास तौर पे, जब अभी थोड़ी देर बाद इमरान खान साहब की डिस्क्वालिफिकेशन के लिए एक वो हेयरिंग भी है, जो वो क्या उसको कहते हैं, ये जो अदालत में उन्होंने पेश होना है, और उसके बाद वो माफ़ी नहीं मांग रहे हैं, और माफ़ीनामे का सिलसिला जो चल रहा है उनका, तौहीन अदालत वाला केस, उससे पहले या उसके फ़ौरन बाद या उससे ज़रा सा बाद, ये अब इट्स रिटन ऑन द वॉल। मैं आपको ये बता रहा हूँ, आई रिपीट, इट्स रिटन ऑन द वॉल कि तोशा खाना केस में जो फैसला महफूज किया गया था, उधर एहतसाब अदालत कहाँ से आ गई, वो तो एहतसाब अदालत का तो चक्कर ही फिशू हो गया है। ये इलेक्शन कमीशन में तो तोशा खाना का जो केस, जिसका फैसला महफूज हुआ था, उस पे इमरान खान साहब को जो खबरें आ रही हैं अभी तक, वो ये आ रही हैं कि डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। जी जी, आई रिपीट, कि इमरान खान साहब को उस पर डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। और जो हल्के पीटीआई के हैं वो इस वक्त इस सिचुएशन से आगे निकल चुके हुए हैं, और वो इस वक्त चीज़ें तैयार हो रही हैं कि जब डिस्क्वालिफिकेशन हो जाएगी तो उसके बाद अगला लाएमल क्या होगा, क्योंकि उसके बाद हाई कोर्ट में अपील जाएगी, फिर सुप्रीम कोर्ट में जाएगी, और ये सारा कुछ सिलसिला चलता रहेगा। लेकिन जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है, अभी तक जो खबरें आ रही हैं, जो ये फिर गैर मुसद्दक़ा इत्तलात हैं, जो स्पेकुलेशंस हैं, लेकिन बहुत हैवी किस्म की स्पेकुलेशंस हैं, जिसमें दोनों तरफ की पार्टीज़ ने इस पे काम शुरू कर दिया हुआ है। काम क्या शुरू कर दिया हुआ है? जो पीटीआई वाले हैं वो उसमें आगे निकल रहे हैं कि किस तरह से इसको आगे हैंडल करना है, और किस तरह से इसको हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में लेके जाना है। एट द सेम टाइम जो बाकी एलाइज हैं, नून लीग हैं और बाकी सारा कुछ है, वो इस तरह से इस चीज़ को, इस कैनवस को समेट रहे हैं, और इस्लामाबाद को इस तरह से जो है, और बाकी एरियाज़ को इस तरह से, क्योंकि केपीके की उनको मसला नहीं है, पंजाब का मसला नहीं है, वो तो वो जाने और वो पीटीआई जाने। लेकिन जो इस्लामाबाद का रीजन है उसको इस तरह से बाकायदा ट्रेंचेस बना के, बाकायदा खंदकें बना के, बाकायदा चीज़ें करके, इस तरह से उसको एक एक किला बनाया जा रहा है कि इसमें कोई ऐसी सूरत हाल, ऐसी ऐसा मसला, ऐसी सिचुएशन ना आए। जो सुबह जब ज़ाहिर बात है आज जब ये होगा, ये जब ये हाई, क्या नाम है यार, मैं, क्योंकि इतनी हैवी बात है कि मैं, मेरा दिमाग घूम रहा है कि मैं किस तरह से इसको बताऊं, कि जैसे हाई कोर्ट में जब पेशी होगी तो जैसे मैंने पहले बताया था कि वो उनके को उनको उनका जो बनी गाला है उसको भी साथ में ले लिया जाएगा, और ये बहुत एक हैवी किस्म की सिचुएशन होगी। जिस तरह से अभी भी रेंजर्स डिप्लॉय हो गए, सारा कुछ हो गया, तो इस्लामाबाद जो है एक एक जो है वो पता भी नहीं हिल सकता है इस वक्त, ये वाली सूरत हाल चल रही है वहाँ पे। और वो उसका सिर्फ ये नहीं है कि यहाँ पे अगर वो माफ़ी मांगते हैं तो क्या बनेगा, माफ़ी नहीं मांगते हैं क्या बनेगा, फर्द जुर्म आयद होती है तो क्या होगा, फर्द जुर्म आयद नहीं होती तो क्या बनेगा। लेकिन एट द सेम टाइम तोशा खाना का भी जो है किसी भी लम्हे जो है, और यही वाला डिसीजन कि उनको डिस्क्वालीफाई किया जाएगा, और उसके बाद फिर चैप्टर आगे किया जाएगा। ये एक पैनिक सिचुएशन क्रिएट करके, ये सिचुएशन सारी जो है करके,
پھر ہم اسی سائڈ پہ جائیں گے کہ پھر پنجاب کا جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ 10 12 لوگ اس طرح سے ہیں کہ توڑ لیے گئے ہیں اور فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور لوگوں کی فائلیں ہوتی ہیں، لوگوں کی چیزیں ہوتی ہیں، لوگوں کے مسائل ہوتے ہیں، وہ اگر پیسوں پہ نہ بھی ٹوٹیں تو اور بہت مورل سچویشنز ہوتی ہیں، ویڈیوز ہوتی ہیں، ٹیلی فون کالز ہوتی ہیں، اور وہ جو کسی نے پڑھنا ہوتا ہے نا تو وہ اس میں جو ہے وہ ان کو 10 12 لوگوں کو جو ہے وہ ٹریپ کر کے جو میں نے پہلا اسکرپٹ سنایا تھا، میں اسی پہ واپس آؤں گا، اب جو ٹریپ کر کے اس کے بعد جو ہے وہ گورنر صاحب جو ہے وہ یہ اعلان فرمائیں گے کہ جناب آپ وزیر اعلیٰ صاحب پرویز الہی صاحب، آپ نو کانفیڈنس کا آپ پہ چارج کیا جاتا ہے، اور آپ جو ہے کانفیڈنس کا ووٹ لیں، اور جو کانفیڈنس کا ووٹ لینا جو ہے وہ ایک سچویشن آڈ ہو جائے گی۔ خان صاحب لاہور میں کیا کر رہے ہیں، کیا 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 کر رہے تھے، کیا صورتحال تھی؟ ایک بہت بڑی اس میں یہ بھی صورتحال تھی، جبکہ جو کہ لوگ ابھی تک اس کو اس طرح سے اون نہیں کر رہے، اس طرح سے فیصلہ نہیں کر پا رہے، لیکن صورتحال یہ ہے کہ خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس سے پہلے کہ آپ پہ نو کانفیڈنس کی کا موشن پیش ہو، آپ اسمبلیز ڈیزالو کر دیں پنجاب کی۔ یہ ایک اور بڑی خبر میں آپ کو دے رہا ہوں کہ یہ بھی وہ اسمبلیز ڈیزالو کرنے کے بارے میں بھی سوچا جا رہا ہے۔ اب اس میں پرویز الہی صاحب گفتگو کی کیفیت میں ہیں، وہ ہر جگہ پہ دیکھ رہے ہیں، وہ اسلام آباد بھی دیکھ رہے ہیں، وہ پنجاب کو بھی دیکھ رہے ہیں، وہ پنڈی کو بھی دیکھ رہے ہیں کہ مجھے اس موقع پہ صورتحال میں کیا کرنی چاہیے۔ لیکن یہاں پہ اس جو ہائی لیول اجلاس ہے جو پچھلے دنوں ہوتا رہا ہے، جس میں باقی چیزیں چل رہی ہیں، لیکن اس میں امپورٹنٹ ایک یہ چیز یہ ہے کہ یہ اس سے پہلے کہ گورنر صاحب جو ہے وہ obviously کہ گورنر صاحب نو کانفیڈنس کا کہہ دیتے ہیں، تو پھر اس کے بعد اسمبلی ڈیزالو نہیں ہو سکتی، اس سے پہلے ڈیزالو ہو سکتی ہے، اس کے بعد ڈیزالو، پھر نو کانفیڈنس ہوئے گا ہی ہوئے گا۔ اور ظاہری بات ہے کہ جس طرح سے میں نے آپ کو یہ بتایا تھا لاسٹ ٹائم بھی کہ اس بار جو ہے وہ اگر وزیر اعلیٰ بنیں گے تو وزیر اعلیٰ جو ہے وہ حمزہ شہباز نہیں بنیں گے، اور زیادہ چانس یہی ہے کہ علی محمد خان، جن کو میں پہلے بھی آپ کو کہہ رہا تھا، وہ اس کو علی احمد خان جو ہے وہ ملک احمد خان صاحب جو ہیں، سوری ملک احمد خان صاحب جو ہیں وہ اس کے وہ وزیر اعلیٰ بنیں گے اور صورتحال ہوگی، تو یہ والی سچویشن جو ہے یہ بہت آڈ ہو رہی ہے۔ اس میں ایک پتہ بھی پھینکا گیا ہوا ہے، وہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ ہے۔ وہ پتہ یہ ہے کہ جب آئی جی پنجاب کو جب فیڈرل نے کہا تھا کہ جناب آپ ہمارے پاس فیڈرل میں آ کے رپورٹ کریں، اور پنجاب کا جو آئی جی شپ ہے وہ چھوڑ دیں اور ہمارے پاس آ کے یہاں پہ رپورٹ کریں اسٹیبلشمنٹ ڈویژن میں یا کہاں پہ آ کے رپورٹ کریں، تو پرویز الہی صاحب نے ان کو روک دیا تھا، اور بڑا اپنے ویڈیو بڑا وائرل ہوا ہے سوشل میڈیا پہ بھی، یا ٹی وی پہ بھی چلا، کہ بڑا جب شپ ڈال کے ان کا ہے کہ تم نے اچھا کیا کہ تو وہاں پہ نہیں گیا، سارا کچھ ایسے اس صورتحال ہے۔ لیکن اس کو بھی ایک کوائن کی طرح جو ہے وہ اچھالا جائے گا، اور اس پہ بھی ایک ٹاس کیا جائے گا، اور اس پہ بھی ایک بلف کھیلا جائے گا، اور بلف جو ہے وہ کیا ہوگا؟ بلف یہ ہوگا کہ اس کو بیس بنا کے کہ جو فیڈرل کی بات پنجاب نہیں مان رہا، اور فیڈرل کی سچویشن اس قسم کی ہے کچھ ایسے موقعوں پہ کہ جب آپ کو جو ہے وہ صوبے کو ماننی پڑیں گی چیزیں، جو فیڈرل کے انڈر جو چیزیں آتی ہیں صوبوں میں، وہ سارا کچھ اس طرح سے ہو رہا ہے، تو وہ ایک دیٹ ول ٹریگر ٹورڈز گورنر راج، وہ ایک اور سچویشن ہوگی کہ اسی چیز کو بیس بنا کے جو ہے گورنر راج لگانے کی کوشش کی جائے گی، وہ بھی ایک سلسلہ۔ اس لیے اتنا میس اپ ہے، اتنی سچویشن ہے، اتنی اسپیکولیشنز ہیں، اور اتنا دوڑ لگی ہوئی ہے، اور یہ سارا کچھ اس طرح سے کیسے جایا جا رہا ہے؟ یہ اسی طرف جایا جا رہا ہے جس طرح سے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ 3 پوائنٹس تھے۔ اگین آئی ریپیٹ، جلدی سے آئی ریپیٹ۔ ایک پوائنٹ یہ تھا کہ جناب پنجاب واپس دیا جائے، جو آپ نے دیکھ لیا، میں نے بتا دیا، ایکسپلین کر دیا جائے، سارا کچھ ہو گیا اس میں۔ دوسرا یہ تھا کہ وہ آپ کو کوئی ایسا ریلیف دیا جائے عوام کو اس طرح کا کہ بس واہ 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 بہ جا ہو جائے، اور اس کے بعد پھر چیزیں ہو جائیں، اس کے بعد پھر آپ اس میں چلے جائیں، الیکشن میں چلے جائیں، اور الیکشن میں نہیں چلے جائیں، آپ اسمبلیاں توڑ دیں، اور آپ جو ہے وہ اب گورنمنٹ سے پل آؤٹ کر لیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ کیا جائے کہ وہ ایک ایسے کیئر ٹیکر سیٹ اپ بنا لیا جائے جو کم از کم سال 1.5 سال کیا جائے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس کیئر ٹیکر سیٹ اپ پہ بھی اس کے حوالے سے بھی جو ہے وہ گفتگو شروع ہو چکی ہوئی ہے، اور چیزیں بہت تیزی سے آگے بڑھ رہی ہیں، اور کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ لوگوں کے آڈیشنز اور انٹرویوز وغیرہ شروع ہو چکے ہوئے ہیں، تو وہ چیز بھی غلط نہیں ہوگی۔ لیکن اس وقت جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ 1 سال کے لیے کس طرح سے چلے گا، کیسے چلے گا، وہ ایک بہت بڑی ایک اور کویسچن مارک ہے کہ کیا ہوگا، کیونکہ اگر آرمی چیف جو ہے وہ ریٹائر ہو جاتے ہیں اور کیئر ٹیکر سیٹ اپ جو ہے وہ بن جاتا ہے، اور نئے آرمی چیف کے ذمہ وہ کیئر ٹیکر، کسی نے تو کیئر ٹیکر سیٹ اپ چلانا ہے نا، کیسے چلانا ہے، کتنی دیر تک چلانا ہے، تو وہ کیا صورتحال بنے گی، وہ ایک بڑی پرابلمٹک سچویشن ہے۔ اس میں سپریم کورٹ جو ہے وہ اپنا کیا بلائے عمل اختیار کرتی ہے، کیونکہ سپریم کورٹ جو ہے وہ کہہ سکتی ہے کہ جناب ملک کی صورتحال اتنی سیاسی صورتحال اتنی ورس ہو چکی ہوئی ہے کہ فوج کو جو ہے وہ آفیشلی آئینی طور پہ
आके जो है चार्ज संभाल लेना चाहिए। और अगर फ़ौज आके आईनी तौर पे चार्ज संभालती है तो ऑब्वियसली केयर टेकर सेटअप जो है वो टेक्नोक्रेट्स का जो है वो फिर जब तक ये चीज़ें सेटल नहीं होती, सारा कुछ नहीं होता, वो आगे चलती जाएंगी। इस दौरान जो है ज़ाहिर बात है नवाज शरीफ साहब को भी वापस लाने का मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि किस तरह से उनका स्टेप जो है वो नैब के केसेस और सारा कुछ वो करके पहले सागडार पहले ऑब्वियसली एहसन इकबाल साहब के का हो चुका हुआ है, मरीम बीबी का जो है वो एक थोड़े दिनों में उनको भी आपको आप देखेंगे कि उनको भी रिलीफ मिल जाएगा, उनको भी केसेस से बरी हो जाएंगी। उसके बाद इसहाक डार साहब भी केस से बरी हो जाएंगे और उसके बाद नवाज शरीफ साहब जो हैं वो भी तशरीफ ले आएंगे और सारा कुछ हो जाएगा। तो ये सारा कुछ जिसमें मैं आपको बहुत पहले 3 पॉइंट बता चुका था, वो उनमें सिर्फ एक पॉइंट रह गया। एक पॉइंट ये रह गया, क़यामत की निशानियां नहीं कि निशानियां पूरी हो रही हैं, लेकिन एक पॉइंट रह गया। वो एक पॉइंट जो है वो ऑब्वियसली वो ये वाला है कि किस वक्त आवाम को इस किस्म का रिलीफ दे के ठुस करके वो ऐसी ऐसी हरकत कर लेंगे और आवाम को अपना गर्विदा बना लेंगे। लेकिन ये पॉइंट उनके लिए इंपॉर्टेंट है नहीं। अगर नवाज शरीफ साहब आ जाते हैं तो बेशक वो फिर अपना नैरेटिव चेंज कर लेंगे और वो फिर कोशिश करेंगे कि बगैर रिलीफ दिए भी ये सारा कुछ कर जाए। ये इतनी हैवी किस्म की सिचुएशन थी, मैंने कहा आपको बताते चले। और अभी उसके बाद हम जब खान साहब अदालत में पेश होते हैं तो उसके बाद तो मज़ीद गुफ्तगू होगी, मज़ीद बातें होंगी आपके साथ। लेकिन मैंने कहा कि ये इस किस्म की चीज़ है कि किस वक्त किस मौके पे किस सिचुएशन में जो है वो आपको एकदम अचानक की खबर आएगी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने खान साहब को नाअहल करार दे दिया है। और ये जो इस वक्त इस्लामाबाद में पूरी एक हलचल मची हुई है, सारा कुछ हुआ हुआ है, ये कहा जा रहा है कि उसी का एक शाखसाना है और उसी को डैमेज कंट्रोल के लिए कितने लोग बाहर निकल जाते हैं, क्या सूरत हाल होती है, क्या कितना रौला पड़ जाता है, कितना फटा पड़ जाता है। लेकिन उनको इस चीज़ से कोई सरोकार नहीं है। इस वक्त वो इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो यही है कि किसी तरह से किसी भी सूरत किसी भी मौके पे इस तरह की हरकत की जाए कि खान साहब को ढका जाए। अवाम तो मरते रहते हैं, रुलते रहते हैं, वो तो कोई ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। थोड़ी देर की ब्रेक लेते हैं, उसके बाद फिर जब ये केस दोबारा लगेगा तो उस पे हम आपसे लाइव दोबारा गुफ्तगू करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।